बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुनाहों को मिटाने वाले अमल। हज़रत अबू बैद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुम्मे के दिन फ़जर की नमाज बाजमात पढ़ने से कोई नमाज अफजल नहीं है, और मेरा गुमान ये है जो आदमी फ़जर की नमाज बाजमात पढ़ेगा उसकी बिलज़रूरत मग़फ़रत कर दी जाएगी। हज़रत अबू दरदा रवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कहा करो, ये बाक़ियात सहलियात बाकी रहने वाली नेकियां हैं, और ये गुनाहों को इस तरह मिटा देते हैं जिस तरह दरख्त से सर्दी के मौसम में पत्ते झड़ते हैं, और ये कलमात जन्नत के ख़जानों में से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा अपने चाचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया, ए मेरे चचा, क्या मैं तुम्हें एक अतिया करूं, एक बख्शिश करूं, एक चीज़ बताऊं, तुम्हें 10 चीज़ों का मालिक बनाऊं। जब तुम इस काम को करोगे तो हक़ ताला तुम्हारे सब गुनाह, पिछले, पुराने और नए, गलती से किए हुए और जानबूझकर किए हुए, छोटे और बड़े, छुपकर किए हुए और खुल्लम खुल्ला किए हुए, सभी माफ़ फरमा देगा। वो काम यह है कि 4 रकात नफल सलातुल तस्बीह की नीयत बांध कर पढ़ो। अगर मुमकिन हो सके तो रोज़ाना 1 मरतबा इस नमाज को पढ़ लिया करो। ये ना हो सके तो हर जुम्मे को 1 मरतबा पढ़ लिया करो। ये भी ना हो सके तो हर महीने में 1 मरतबा पढ़ लिया करो। ये भी ना हो सके तो साल में 1 मरतबा पढ़ लिया करो। ये भी ना हो सके तो उम्र भर में 1 मरतबा तो पढ़ लिया करो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई सूरत फातिहा के आखिर में आमीन कहता है तो उसी वक्त फरिश्ते आसमान पर आमीन कहते हैं। अगर उस शख्स की आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मिल जाती है तो उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब इमाम रुकू से उठते हुए समीअल्लाहु लिमन हमीदा कहता है तो तुम अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द कहो। जिसका ये कहना फरिश्तों के कहने के साथ मिल जाता है उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। एक आदमी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, उस शख्स के बारे में भला मुझे बताइए कि जिस शख्स ने तमाम किस्म के गुनाह किए हों, हाजियों के काफ़िले को जाते हुए भी लूटा और वापसी लूटते हुए भी लूटा, क्या ऐसे शख्स के लिए तौबा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तू मुसलमान हो चुका? वो आदमी कहने लगा, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और आप अल्लाह के रसूल हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नेकियां करते रहो और बुराइयां छोड़ते रहो, अल्लाह ताला उन तमाम को नेकियां बना देगा। वो आदमी कहने लगा, बहुत सी ख़यानतें और कसम की बेहुदगियों को भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ। वो आदमी फरते खुशी से कहने लगा, अल्लाहु अकबर। बस वो मुसलसल नारा तकबीर कहता जा रहा था हत्ता कि वो निगाहों से ओझल हो गया। हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, जो शख्स अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, मैं अल्लाह ताला से मग़फ़िरत चाहता हूँ जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो ज़िंदा हैं, कायम रखने वाले हैं, और उसी के सामने तौबा करता हूँ, कहे उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी अगरचे वो मैदान जहद से भागा हो। एक रवायत में इन कलमात को 3 मरतबा पढ़ने का ज़िक्र है। जब मुसलमान बंदा ला इलाहा इल्लल्लाहु कहता है तो ये कलमा आसमानों को चीरता हुआ अल्लाह के सामने खड़ा हो जाता है, तो हक़ ताला इरशाद फरमाते हैं, ठहर जा। वो अर्ज़ करता है, कैसे ठहर जाऊँ जबकि मेरे पढ़ने वाले की मग़फ़िरत नहीं हुई? हक़ ताला इरशाद फरमाते हैं, मैंने उसकी मग़फ़िरत करने के लिए ही तुझको उसकी ज़बान पर जारी किया था। सुभान अल्लाह। हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम में से कोई शख्स हर रोज़ 1000 नेकियां कमाने से आजिज़ है? आपके पास बैठे हुए लोगों में से किसी ने पूछा, क्या हम में से कोई 1000 आदमी
نیکیاں کس طرح کما سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص 100 مرتبہ سبحان اللہ ہی کہے گا اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھ دی جائیں گی اور اس کے 1000 گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے بازار میں قدم رکھتے ہوئے یہ کلمات پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 10 لاکھ نیکیاں لکھ دیتے ہیں اور اس کی 10 لاکھ خطائیں مٹا دیتے ہیں اور 10 لاکھ درجے اس کے بلند کر دیتے ہیں۔ جب بندہ اشہد لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو حق تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے فرشتوں، میرے بندے نے جان لیا کہ میرے علاوہ اس کا کوئی رب نہیں، اور میں تم کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اس کی مغفرت کر دی۔ سبحان اللہ۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی بندہ کسی وقت بھی دن میں یا رات میں لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے نامہ اعمال میں سے برائیاں مٹا دی جاتی ہیں اور اس کی جگہ نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اس حال میں مرے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی صدق دل کے ساتھ گواہی دیتا ہوں تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ جب بندہ اپنے بستر پر یا زمین پر سونے کے لیے لیٹتا ہے، پھر رات کو دائیں جانب یا بائیں جانب کروٹ لیتا ہے، پھر وہ اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر پڑھتا ہے تو حق تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں، میرے بندے کو دیکھو، اس وقت بھی میرا بندہ مجھے بھولا نہیں، میں تم کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اس پر رحمتیں نازل کی اور اس کی مغفرت کر دی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح کو 100 مرتبہ اور شام کو 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے، اس کے گناہوں کی مغفرت کر دی جائے گی، خواہ اس کے گناہ سمندر کی جھاگ سے زیادہ ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ اور ابی سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت نے 4 کلمے چن لیے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پس جس نے کہا سبحان اللہ اس کے لیے 20 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 20 خطائیں معاف کی جائیں گی، اور جس نے اللہ اکبر کہا اس کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا، اور جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا اس کے لیے بھی اتنا ثواب ہے، اور جس شخص نے اخلاص سے الحمدللہ رب العالمین کہا اس کے لیے 30 نیکیاں لکھی جائیں گی، 30 خطائیں معاف ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔